अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 2 नवंबर 2024 और वक़्त या लाइट से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि अभी अर्ली मॉर्निंग सुबह वजह से कबल का वक्त है। और आज क्योंकि सैटरडे है इसलिए ज़्यादा रश मोटरवे के ऊपर नहीं नज़र आएगा। 20-30 साल पहले या उससे भी ज़्यादा एक अल्लाह वाले ने अपनी कौम को बड़ा खोल के बता दिया कि बहुत ही बुरे हालात, बहुत ही बुरे ख़तरनाक जो वक्त है वो आने वाला है। अब आज से 30 साल या 40 साल कबल के वो अल्फाज अगर हम गौर करें तो पाकिस्तान के हालात या उम्मत मुसलमा के जो हालात हैं पहले ही वही सूरत अख्तियार कर चुके हैं। सुने ज़रा ये अल्फाज और उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह आगे चलते हैं। करनी चाहिए कि ये जो मौजूदा हालात हैं इन हालात में तो ये मुल्क बचता हुआ दिखाई नहीं देता, क्योंकि हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर और खुदाए वाहिद व यगाना के नाम पर ये मुल्क मांगा गया था और ये मुल्क हासिल किया गया था। इसलिए ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला इन लोगों को होश अता करे, वापस इस्लामी कदरों की तरफ लौटने की तौफीक अता फरमाए और सबसे बड़ी दुआ कि मुल्ला की नहुसत से इनको निजात अता फरमाए। जहाँ तक मौलवियों का ताल्लुक है वो जमात अहमदिया की मुखालफत में आज भी उसी तरह मसरूफ़ हैं जिस तरह पहले मसरूफ़ थे। उनको पता ही नहीं कि क्या हो रहा है बाहर दुनिया में, उनको ये भी पता नहीं कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। सिर्फ एक है रट कि नाम की इस्लामी शरीयत की हुकूमत कायम हो जाए और जमात अहमदिया के खिलाफ फितना, फसाद, इफ्तरा, पर्दाजी, झूठ, दंगा, साजिशें, यही उनकी ज़िंदगी का मकसद है। इसमें मुब्तला रहते हुए इस नशे में मस्त वो अपनी ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं। जी, आपने अल्फाज सुने और इससे आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि जिन लोगों का ताल्लुक खुदा ताला से होता है उनको खुदा ताला आने वाले वक्तों के मुतल्लिक ख्वाब के ज़रिए या वैसे समझा देता है कि ये वक्त जो है वो आने वाले हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उन्होंने उम्मत मुसलमा को जो बताया कि एक इमाम महदी उस वक्त तशरीफ़ लाएंगे जब जो ईमान है वो सुरैया पे जा चुका होगा, यानी उठ चुका होगा। असल ईमान जो इस्लाम की असल तालीम है उसमें बिगाड़ पैदा आ चुका। अब आज आप देख लें, पाकिस्तान को ही हम सामने रख लेते हैं, बाकी इस्लामी दुनिया की, क्योंकि हमने वहाँ जाके वक्त नहीं गुजारा, वहाँ रहे नहीं हैं। हम जो देखते हैं लाइव या ख़बरों में पढ़ते हैं उसी पे बात कर लेते हैं। कोई ऐसा काम जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो रहा हो और वो इस्लाम के मुताबिक हो, कोई एक काम। मसाजिद जो बनी हुई हैं उनके ऊपर बाहर वो जो लिख दिया गया है कि ये मस्जिद फ़लाँ फ़िरका की है तो बराए मेहरबानी दूसरे फ़िरका के लोग यहाँ दाखिल ना हों। इसी तरह आप देखें चंद दिन कबल एक कौंसलेट के सामने खड़े होके वो जो एक तंजीम थी वो नारे लगा रही थी और लोग शेम कर रहे। क्या बता रहे थे वह? कौन सा वो मज़हब है, कौन सी वो तहजीब है जो सिखाती है कि आपने अगर इस मुल्क का पासपोर्ट लेना है, आपने शनाख्ती कार्ड बनवाना है तो आप पहले फ़लाँ कम्युनिटी के लोगों को गाली दें और उनके जो रहनुमा है उनकी तस्दीक करें या उनका इनकार करेंगे, फिर आपको इस मुल्क का पासपोर्ट या आपको शनाख्ती कार्ड जो बना के दिया जाएगा। उसमें मिसाल फिर उन्होंने बाकी जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं दूसरी कम्युनिटीज़ और इसके अलावा जो है
اٹھا لینا اور ان کی وہ کیا کہتے ہیں نسل کشی کرنا، اس کی متعلق بات کی۔ پھر پاکستان کی مساجد کے اندر آپ دیکھیں یا وہ جو قرآن پڑھانے والے ہیں مولوی، ان کی جو حرکات ہیں آئے دن ہر دوسرے دن آپ کے سامنے آتی رہتی ہیں اور بڑی ڈیٹیل سے لکھا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو پاکستان کے اندر تعصب، مذہبی منافرت اور جو کمزور کمیونٹیز ہیں ان کے ساتھ ہر طرح کا جو زیادتی کا سلوک روا رکھا جا رہا ہے، یہ کس مذہب، یہ کس تہذیب کا حصہ ہے؟ یہ ساری باتیں ہیں جن کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 1500 سال پہلے بتایا، اور یہ کہا کہ پھر امام مہدی تشریف لائیں گے اور پھر وہ والا ایمان جو سریا پہ جا اس کو دوبارہ زندہ کریں گے، اور وہی زندہ کرنے کے لیے تشریف لائے۔ لیکن پوری کی پوری امت جو وہاں اس علاقے کی جہاں وہ تشریف لائے، پہلے انہوں نے انکار کیا، پہلے ان کے عمائدین نے، ان کے جو لیڈران تھے، انہوں نے بڑی تعریفوں کے پل باندھے جب انہوں نے عیسائیت کے خلاف جہاد کیا اور جو قرآن پاک اور بکس سے جو حوالے نکالے تو عیسائیت کا منہ بند ہوا۔ تو لیکن جیسے ہی اللہ نے ان کو کہا کہ آپ وہ آج کے زمانے کے جو امام ہیں، تو پھر یہ سب خلاف ہو گئے۔ بہرحال یہ بات لمبی ہو گئی ہے، باقی انشاءاللہ مسجد کیونکہ قریب آ گئی ہے تو ہم ایک دفعہ ورد کر لیتے ہیں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد۔ اور وہ اس کے انعاموں کا شکر گزار تھا اور اس کے رب نے اسے برگزیدہ کیا اور ایک سیدھی راہ کی طرف اس کی رہنمائی کی۔ اس آیت کی تفسیر میں مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فرمایا یعنی وہ اپنی ہر ایک خوبی کو نعمت الہی سمجھتا تھا اور وہ ان تمام صفات کو خدا تعالیٰ کا دیا ہوا خزانہ قرار دیتا تھا، بس چونکہ وہ تمام نعمتوں کو خدا ہی کی عطا سمجھتا تھا، اس لیے جس قدر زیادہ اس کی خوبیاں نکلتی تھیں اسی قدر وہ اپنے شکر اور عنابت اللہ میں بڑھتا تھا۔ جب انسان میں یہ باتیں ہوں تو پھر اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اس کو اپنے فضل کے لیے چن لیتا ہے۔ چنانچہ فرمایا تب ان نیکیوں کے بدلے میں نے اس کو پسند کر دیا اور اس کو ہر خوبی سے متصف پا کر اپنا برگزیدہ بنا لیا تھا، اور اس کو ایسی راہ پر ڈال دیا جو مستقیم تھی، یعنی خدا تک پہنچانے والی تھی۔ مستقیم ان کے لفظ میں اس طرف اشارہ ہے کہ وہ خدا تعالیٰ تک پہنچانے والی ایک لیٹر تیل پایا، نمک پایا، چائے پایا، بڑی دیر بعد لیکن تیار ہو جاؤ میں کر دے کے کھڑی کر کے اوپر گیا، تھلے آیا جرمانہ ہو جائے نا سارا کچھ لکھا ہے۔ ایک آدمی میرے کو پیسے لیا، میں نے پتا نہیں سی تیف سی سپورٹ گڈی، میں کہ یار یہ سپورٹ گڈی ہی ہے، یہ میں اپنے کالے نوں دتی، انہیں میری موجودگی دے وچ 2500 میں کہنا کنے پیسے کو میں سچ دسا، میں کہ اس ٹائم میرے کو 25000 کہنا میں بھیج دے، میں چپ کر جا کے بھیجتا، مکان کون لے لیا، مکان لینے کے بعد اج 11000 رہ گیا، وہ ہر مہینے 200-300 بھیج دینا، انہیں گزارا کر جانے لان گیا مرغی۔ میں جب کاسے سے گیا نا ایک آواز آئی،
ਤੇ ਉਹ ਵਾਸਮ ਨੇ ਦੀ ਮਾਂ ਨਾਲ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਰਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਤੋਂ 300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦਾ। ਉਹ ਆਇਆ, ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਿ ਨਾਸਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਿੱਥੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਹੈ ਵਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਰਮਨ 'ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਆਇਨਗੇਬਨ ਅੰਦਰ ਸਾਈਡ ਉਸਕੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਬਾਥਰੂਮ ਬਣਾਉਣ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਇਹ ਬਿੱਲ ਮੈਂ ਦੇਣਾ। ਉਹ ਗੋਸ਼ ਦੇ ਪੈਸੇ ਸਾਰੇ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤੇ। ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਸੈਂਟਰਲ ਦੇ ਛਣ ਲਈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੁੜ ਛਣ ਲੈ ਕੇ ਲਿਫਾਫੇ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਦੇ ਕੇ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਪਤਾ ਕਰਨ ਅੱਬੂ ਇਹ ਜਰਮਨ ਹੈਗੇ ਇਹ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਤਾਂ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਹੈ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੋਹਫਾ ਮਿਲ ਕੇ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਗੁੜ ਛਣ ਆਪੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈ ਲਵੇ। ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ, ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ 200 €। ਮੈਨੂੰ ਬੇਟੇ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਪਾਣੀ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰਹੇ। 200 ਬੰਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। हाँ मिलाता है कि आप ले जी, हमारा जो फ्रैंकफर्ट के अंदर हमेशा सुबह की सैर के बाद हर वीकेंड पे नाश्ता होता है। आज हमारा जो नाश्ता है वो इस इलाके में डोगर साहब, अब्दुल हन्नान डोगर साहब की तरफ है, तो आप नाश्ते के मनाजर आपको चल के दिखाते हैं। सुबह सैटरडे वाले दिन परिंदों की आवाज़ों के अलावा इंसानों की आवाज़ें कम ही सुनने में आ रही हैं। छुट्टी है, वीकेंड पे लोग आराम कर रहे होते हैं। ਪਾਸਪੋਰਟਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣ ਦੇ ਵਿਚਾਰਾ ਜਾ ਕੇ ਫਸ ਜੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਾ। ਤੇ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ बताया ਜਾਂਦਾ ਐਸੇ ਸਨ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਉੱਥੇ ਉਤਰਦੇ ਸਨ, ਦਰਾਨ ਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸਨ,